आगाज करें और सबसे पहले बात करें इसराइली मुजालिम तवील मुहासरे और मस्जिद अक्सा की बार बार बेहुरमती के खिलाफ फलस्तीनियों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। गजा की पट्टी से इसराइली के खिलाफ शदीद रद्दअमल सामने आ गया। हमास ने ऐलान जंग कर दिया। फलस्तीनी मुजाहिदीन ने अल अक्सा फ्लड के नाम से ऑपरेशन शुरू कर दिया। सेहोनी रियासत पर 20 मिनट में 5000 रॉकेट बरसा दिए। दर्जनों इमारतें जद में आ गईं। जगह जगह आग भड़क उठी। फलस्तीनी मज़ाहमत तहरीक हमास के इसराइल पर जमीन, समंदर और फजा से हमले जारी हैं, जिसमें सेहोनी फौजियों समेत 22 इसराइली हलाक, सैकड़ों जख्मी और दर्जनों यरगमाल बना लिए गए। जंगजू ने इसराइली शहरों में दाखिल होकर सरहदी छावनी पर भी कब्जा कर लिया, जबकि दर्जनों इसराइली फौजी कैदी बना लिए गए। गली गली लड़ाई जारी है। इसराइली फौज के मुताबिक 50 से जायद अफराद मुख्तलिफ इमारतों में घुस गए। हमास ने मगरबी किनारे के फलस्तीनियों से भी हथियार उठाने की अपील कर दी। हमास के अस्करी विंग के सरबराह का कहना है कि मुसल्लह ग्रुप ने इसराइल के खिलाफ एक नया फौजी ऑपरेशन शुरू कर दिया है। मोहम्मद दीफ ने एक गैर मामूली बयान में कहा कि ऑपरेशन अल अक्सा तूफान शुरू करने के लिए हफ्ते की सुबह इसराइल पर 5000 रॉकेट दागे गए हैं। इसराइल ने गजा से दरअंदाजी की इतला दी है। दूसरी जानिब इसराइली फौज ने कहा कि इस वक्त जंगी सूरत हाल का सामना है। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल के तैयारों ने भी गजा की पट्टी पर बमबारी शुरू करा दी है। ईरानी मीडिया के मुताबिक फलस्तीनी फोर्सेस ने 35 इसराइली फौजियों को जंगी कैदी बना लिया। इसराइल ने गजा के करीब वाक़ एयरपोर्ट पर इनखला शुरू कर दिया। लड़ाका तैयारों को ट्रकों के जरिए एयरपोर्ट से मुंतकिल किया जा रहा है। अरब मीडिया का कहना है फलस्तीन के मगरबी किनारे में जश्न का समा है। रामुल्ला में लोग सड़कों पर निकल आए हैं। पेट्रोलियम मसनूआत का जिक्र करते हुए बात करें, आलमी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। आलमी मार्केट में पेट्रोल की कीमत में 12 अरब डॉलर की कमी हुई है, जिसके बाद पेट्रोल की कीमत 102 डॉलर फी बैरल की सतह पर आ गई है, जबकि डीजल की कीमत 9 डॉलर कमी से 117 डॉलर फी बैरल हो गई। आलमी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद मकामी सतह पर पेट्रोल की कीमत में 38 रुपए जबकि डीजल की कीमत में 18 रुपए फी लीटर कमी मुतवक्के है। दूसरी जानिब रुपए की कदर में मुसलसल इजाफे पर भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम होने का इम्कान है। तहम हतमी फैसला 15 अक्टूबर को किया जाएगा। और इसी हवाले से बात करें, मुल्क में महंगाई भी मजीद तेज हो गई है। महंगाई की मजमूई शरह 37.7% रिकॉर्ड की गई है। इदारे शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक रवां हफ्ते एलपीजी के घरेलू सिलेंडर, चीनी, अंडे, जलाने की लकड़ी, दूध, दही, मटन, आलू, प्याज, लहसन, टमाटर समेत 19 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ है। इदारे शुमारियात की हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में जारी महंगाई में कमी ना आ सकी है। रवां हफ्ते 19 अशिया ज़रूरिया के दाम बढ़े और 16 की कीमतों में भी कमी वाक़ हुई, जिसके नतीजे में हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई की शरह में 11% इजाफा हुआ है। एलपीजी के घरेलू सिलेंडर में 58 रुपए इजाफे से घरेलू सिलेंडर की कीमत 3232 रुपए तक पहुंच गई है। अशिया ज़रूरिया में टमाटर की फी किलो कीमत में 11 रुपए और चीनी की औसतन कीमत में 1 रुपए का इजाफा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान प्याज, अंडे, लहसन, आलू की कीमत बढ़ी है, जबकि जलाने के लिए लकड़ी, ताजा दूध, खुश्क दूध, दही और मटन के दामों में भी इजाफा कर दिया गया। इदारा शुमारियात ने अपनी रिपोर्ट में यह भी बताया है कि रवां हफ्ते पेट्रोलियम मसनूआत, चिकन, दाल, मसूर और दाल चना की कीमतों में भी कमी का इम्कान है। कुछ बात करें, निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कहना है कि पंजाब के 30 अस्पतालों को अपग्रेड कर रहे हैं। बताते चलें कि पंजाब में 110 तरक्याती मंसूबे 10 जनवरी तक मुकम्मल हो जाएंगे। मोहसिन नकवी ने ऑर्गेनाइजेशन लाहौर चैप्टर की वफ़द से मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान ऑर्गेनाइजेशन लाहौर चैप्टर ने एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए वजीर आला पंजाब को तजवीज़ भी दी हैं। वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने ऑर्गेनाइजेशन अरकान को ग्लोबल विलेज माल में सरमायाकारी की दावत भी दी है और एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए हर रुकावटें दूर करने की तलकीन भी करवाई है। जबकि आपको ये भी बताते चलें कि आसान शराइत और अराजी देने की तजवीज़ का जायजा लेने की यकीन दहानी भी करवाई। मुलाकात के दौरान मोहसिन नकवी का कहना था, वन विंडो ऑपरेशन के जरिए 36 महकमों के एनओसीज एक ही छत तले जारी होंगे। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदूर को वेस्ट मैनेजमेंट कंपनियों के लिए बोर्ड में शामिल किया जा रहा है। मोहसिन नकवी ने कहा, पंजाब में गंदम का 600 अरब का गर्दिशी कर्जा उतार दिया है। मोहसिन नकवी ने कहा कि स्मगलिंग रुकने से डॉलर और इजनास की कीमतों में कमी का रुझान है। बात करें इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फिरदौस आशिकवान का कहना है कि उस्मान डार के बाद बात करने के बाद वालदा की भी बात सुनी है। उस्मान डार ने सियालकोट से पीटीआई का सफाया करवाया है। फिरदौस आशिकवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा, अब स्ट्रीट बॉय वादा माफ गवाह बनकर कह रहा है 9 मई का मास्टरमाइंड चेयरमैन पीटीआई है। विकेट के दोनों तरफ खेलने वाले कभी कामयाब नहीं होते। फिरदौस आशिकवान ने कहा, हम 76 बरसों की रिवायती सियासत नहीं करना चाहते। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी रिवायती सियासत नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि 13 अक्टूबर को जंग से अवामी
رابطہ مہم شروع کریں گے. ہم چاہتے ہیں الیکشن حلقہ بندیوں کے تحت ہو. نئی حلقہ بندی الیکشن کی ضرورت ہے. انہوں نے مزید کہا کہ سیاست کے اندر مخصوص میدان نہیں ہوتا, رابطے ہوتے رہتے ہیں. فردوس عاشقوان کا کہنا تھا لانگ مارچ اور دھرنوں سے پاکستان کو نقصان پہنچا. ایڈمرل نوید اشرف نے پاک بحریہ کی کمان سنبھالی. پاک بحریہ کی تبدیلی کمان کی تقریب پی این ایس ظفر اسلام آباد میں ہوئی ہے. سبکدوش ہونے والے نیول چیف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے بحریہ کی کمان ایڈمرل نوید اشرف کو سونپی ہے. ایڈمرل نوید اشرف پاک بحریہ کے 23ویں سربراہ بن گئے. نیوی کے جوانوں نے پاک بحریہ کے نئے چیف آف گارڈ آف آنر پیش کیا ہے, جبکہ سبکدوش ہونے والے نیول چیف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے شرکا سے الوداعی تقریب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ سیلاب میں ملک کی معیشت کو بہت نقصان پہنچا. ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کا کہنا تھا پاک نیوی کی کمانڈ کرنا میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے. پاک بحریہ پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی حامل ہے. پاک بحریہ کا شمار دنیا کی بہترین افواج میں ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ مصنوعی ذہانت کا مستقل میں زندگیوں میں عمل دخل بھی ہوتا ہے. مستقبل کے چیلنجز سامنے رکھتے ہوئے صلاحیت کو بڑھانا ناگزیر ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان مشترکہ کوششوں اور تعاون پہ یقین رکھتا ہے. بلو اکنامی کسی بھی ملک کے لیے انتہائی اہم قرار دی جاتی ہے. جماعت اسلامی نے بجلی کی قیمتوں کے خلاف کل گورنر ہاؤس سندھ میں دھرنا دینے کا اعلان کر دیا ہے. بات کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کراچی میں پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے اور بات کی ہے کہ بجلی کی قیمتوں کے خلاف کل گورنر ہاؤس پر دھرنا دیں گے. تمام اسٹیک ہولڈر دھرنے میں شریک ہوں گے. انہوں نے کہا کہ دھرنے کی قیادت امیر جماعت اسلامی سراج الحق کریں گے. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں اس سطح پر رکھ کر معیشت آگے نہیں بڑھا سکتے. پیٹرول کے ساتھ ساتھ تمام غذائی اشیاء سستی ہونی چاہیے. حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا سرکولر ریلوے K4 منصوبہ التوا کا شکار ہے. سندھ حکومت نے بیڑا غرق کر دیا اور سرکاری ادارے تباہ ہو گئے. سندھ میں اسکولوں اور کالجوں پر برا حال ہے. امیر جماعت اسلامی نے کہا جرائم ان آبادیوں میں پنپتے ہیں جہاں معاشی حالات خراب ہوں. کرائے پر اسلحہ ملتا ہے تو اسٹریٹ کرائم کیسے رکیں گے. ان کا کہنا تھا کل ایک میٹنگ ہوئی, وزیر اعظم کو بھی ہونا چاہیے تھا. کراچی سندھ کا کیپٹل ہے, پاکستان کی معیشت چلاتا ہے. اس وقت آئی ٹی کی تعلیم بہت مہنگی ہے. نجی سیکٹر میں آئی ٹی کی تعلیم رینج سے باہر ہے. حافظ نعیم الرحمان نے یہ بھی کہا کہ مہنگائی بڑھاتے جائیں گے تو نوجوان کہاں جائیں گے. نالوں کے پروجیکٹ پہ بھی بہت سارے نقائص ہیں. میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے 3 UC سے ضمنی بلدیاتی انتخابات لڑنے کا اعلان کر دیا ہے. مرتضی وہاب کی جانب سے RO آفس میں کاغذاتی نامزدگی جمع کرا دی گئی ہے. مرتضی وہاب نے ضلع جنوبی میں UC 13 کی خالد نشست پر الیکشن لڑنے کا کاغذاتی نامزدگی بھی جمع کرائی ہے. بلدیاتی ضمنی انتخابات کے لیے پولنگ کے 5 نومبر کا شیڈیول بھی جاری کر دیا ہے. متعلقہ نشست پیپلز پارٹی کے UC چیئرمین کے مستعفی ہونے پر خالی ہوئی تھی. میئر کراچی مرتضی وہاب نے میڈیا سے گفتگو کے دوران کہا کہ میں نے کاغذاتی نامزدگی جمع کرا دیے ہیں. جن لوگوں نے 70 سے 75 برسوں تک کراچی کو خراب کیا ہے ان سے سوال پوچھیں. مرتضی وہاب کا کہنا تھا ہائیڈرینٹ وال مین مافیا کے خلاف کارروائی چل رہی ہے. انہوں نے جماعت اسلامی کے رہنما حافظ نعیم الرحمان سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ نعیم الرحمان میرے بڑے ہیں, میں ان کا احترام کرتا ہوں, میں سیاسی بغض نہیں رکھتا. نعیم رحمان کو ساتھ چلنے کی آفر بھی کی تھی. سیاسی نکتہ چینی کو سائیڈ میں رکھیں, میرے لیے چیئرمین قابل احترام ہے. مرتضی وہاب نے مزید کہا پیپلز پارٹی چاہتی ہے الیکشن ہو اور منصفانہ ہو. جب ٹاؤن چیئرمین سے ملتا ہوں تو حافظ نعیم ناراض ہو جاتے ہیں. وقت ثابت کرے گا کہ کون کیا ہے اور کس کی کیپیسٹی ہے. مرتضی وہاب نے کہا حافظ نعیم کو شاید یہ بھی کہہ دیں کہ مرتضی وہاب نے اجرک غلط نہیں پہنی ہے. حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے. بات کریں کراچی کے مختلف علاقوں میں رینجرز نے غیر قانونی ہائیڈرنٹ کے خلاف آپریشن کیا ہے, جبکہ یہ بھی بتاتے چلیں کہ ترجمان رینجرز کے مطابق آپریشن بلدیہ ٹاؤن رمضان گوٹ منگو پیر میں کیا گیا. اس حوالے سے ترجمان رینجرز نے بتایا ہے کہ آپریشن کے دوران متعدد غیر قانونی ہائیڈرنٹس کو سیل کیا گیا ہے. سندھ رینجرز کے مطابق اب تک مجموعی طور پر 109 غیر قانونی ہائیڈرنٹس ختم کر کے 241 ملزمان کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اردو نیوز نیٹ ورک.